बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे तोशा खाना जो केस है इमरान खान के खिलाफ फौजदारी इस्तगासा, उसमें जो वारंट गिरफ्तारी जारी किए गए हैं, ना नॉन बेलेबल वारंट गिरफ्तारी हैं। और अब उसमें इमरान खान के खिलाफ तहरीरी फैसला जारी किया गया है एडिशनल सेशन जज ज़फ़र इकबाल साहब की तरफ से। अब एडिशनल सेशन जज साहब वाज़े तौर पर कहते हैं जी कि मैं 3:30 तक इंतज़ार करता रहा, लेकिन उन्होंने मेरी अदालत में पेश होना हद तक समझा, जिसकी वजह से मेरे पास कोई और ऑप्शन नहीं थी सिवाय इसके कि मैं उनके खिलाफ नॉन बेलेबल वारंट जारी करता। और पुलिस से कहा है कि वो 7 अप्रैल तक इमरान खान को गिरफ्तार करके अदालत में पेश करें। अच्छा, अब इसमें एक तो जो डेवलपमेंट हुई है वो ये हुई है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो रहनुमा कल जुडिशल कम्प्लेक्स में इमरान खान की जो हाज़िरी थी वहाँ पहुँचे थे, तो वहाँ पर इन्होंने जो तमाशा किया और उस तमाशे में इन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं और वकला के ख़िलाफ़ मुकदमा दर्ज कर दिए और 2 अलहदा मुकदमा दर्ज किए गए हैं। जुडिशल कम्प्लेक्स और इस्लामाबाद हाई कोर्ट आमद पर हंगामा राई पर 2 अलहदा मुकदमा दर्ज किए गए हैं। मकसद यह है कि इमरान खान की हर पेशी पर नया मुकदमा होगा। एक केस में इमरान खान जमानत लेंगे, साथ नया मुकदमा होगा और उस मुकदमे को फिर इनको नए सिरे से ये तमाशा करेंगे। इस्लामाबाद के थाना रमना में दर्ज 2 अलग-अलग मुकदमात में साबिक वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान समेत पीटीआई के 21 रहनुमाओं को नामजद किया गया है। मुकदमात में पीटीआई के 250 कारकुनान को नामजद किया गया है। मुकदमात में दहशतगर्दी, कार्य सरकार में मुदाखलत और सरकारी एहलकारों से मुज़ाहमत की दफ़ात शामिल की गई हैं। एफआईआर में कहा गया कि पीटीआई चेयरमैन इमरान खान की क़यादत में एक हजूम नुमा लश्कर इश्तियाल अंगेज नारेबाजी करते हुए पैदल और गाड़ियों पर जुडिशल कम्प्लेक्स के मरकजी गेट पर पहुंचा। ये इन्होंने तस्लीम कर लिया कि इमरान खान के साथ एक बड़ा हजूम और लश्कर था। एफआईआर में लिखा है, हजूम में शामिल पीटीआई कारकुनान के हाथों में डंडे, पत्थर, आतिशी असला और पीटीआई के झंडे भी मौजूद थे। आतिशी असला जो है वो पीटीआई कारकुनान के पास था और पीटीआई के झंडे मौजूद थे और वो कार्य सरकार में मुदाखलत करते हुए जुडिशल कम्प्लेक्स में दाखिल होने की कोशिश करते रहे। अब अदालत के अहाते में दाखिल होना कौन सी कार्य सरकार में मुदाखलत है? साथ उन्होंने कहा कि इस दौरान असिस्टेंट कमिश्नर पोटोहार लाउड स्पीकर के जरिए उन्हें गेट पर रोकने के लिए मना करते रहे, लेकिन पुरतैश हजूम ने अपने सरबराह की क़यादत में इंतज़ामिया की किसी बात को ना मानते हुए ड्यूटी पर मामूर अफसरान और मुलाजमीन के साथ कार्य सरकार में मुदाखलत करते और जुडिशल कम्प्लेक्स और दीगर रुकावटों को तोड़ते हुए अहाता अदालत में दाखिल हो गए। एफआईआर के मुताबिक हजूम ने अहाते में दाखिल होकर इश्तिहार अंगेजी और नारेबाजी की और आतिशी असलाह लहरा कर पेशी पर आए लोगों और सिक्योरिटी पर मामूर अफसरान को जान से मारने की धमकियां देते रहे और डंडों और पत्थरों की मदद से सीसीटीवी कैमरे तोड़ दिए। मुकदमात में कहा गया कि पीटीआई कारकुनान ने जुडिशल कम्प्लेक्स में बेंचेस समेत सरकारी अमलाक की तोड़फोड़ की, जिसका मकसद इमरान खान के खिलाफ मुकदमात की तफ्तीश और समाअत करने वाले इदारों और अफसरान में खौफ व हरास फैलाना था। मुकदमात में पीटीआई रहनुमाओं में राजा खुर्रम, मुराद सईद, अली नवाज, आमिर कियानी, फर्रुख हबीब, गुलाम सरवर खान, राजा बशारत, शहजाद वसीम, शिबली फराज, कर्नल आसिम, मेजर ताहिर सादिक और हमाद अजहर के नाम शामिल किए गए। तोड़ फोड़ का मुकदमा थाना कोराल के सब इंस्पेक्टर उमर हजाज, जबकि जुडिशल कम्प्लेक्स में तोड़ का मुकदमा एसएचओ रशीद अहमद की मुद्दत में दर्ज किया गया और उसमें कहा गया जी कि बड़ी ज्यादती हुई। अब इस पे शेख रशीद कहते हैं जी कि बड़ा जुल्म हो गया, क्या नाम है इनका, राना सनाउल्लाह कहते हैं हम कोशिश करेंगे जुडिशल कम्प्लेक्स हमला केस में हम इमरान खान को गिरफ्तार करें। जिन्होंने नैब ऑफिस पर हमला किया था उनको लगता है कि ये कोई वैसा ही हमला था। जबकि दूसरी जानिब जो इमरान खान के खिलाफ तोशा खाना फौजदारी केस है, एक तोशा खाना है और 4 केस हैं। हमारा आईन पाकिस्तान कहता है कि आप किसी को भी एक ही वकूए में डबल प्रोसिक्यूट नहीं कर सकते। यहाँ तो तमाशा लगा हुआ है ना, यहाँ तो लाइन लगी हुई है एक ही मुकदमे में इमरान खान के खिलाफ जो उनको प्रोसिक्यूट करने की एक ही वकूए में। अब तोशा खाना में ये वो फौजदारी इस्तगासा है जिसमें इलेक्शन कमीशन मुस्तगीस है। रिस्पोंडेंट इमरान खान है लेकिन मुस्तगीस इलेक्शन कमीशन है। डिस्ट्रिक्ट इलेक्शन कमिश्नर इस्लामाबाद इसमें खुद मुस्तगीस हैं। उन्होंने तोशा खाना केस में जो है वो उनके खिलाफ इस्तगासा किया हुआ है। प्राइवेट इस्तगासा है
فرد جرم کے لیے عمران خان کو طلب کیا ہوا ہے. عمران خان کے وکلا وہاں پیش ہوئے اور وہاں عمران خان نہیں جا سکتے تھے. تو عدالت نے کہا, اب عدالت کے الفاظ دیکھیں, توشہ خانہ کیس عمران خان کی ترجیح میں شامل نہیں ہے, اس وجہ سے وارنٹ گرفتاری جاری کیے جاتے ہیں. اسلام آباد کی ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن عدالت نے توشہ خانہ کیس میں سابق وزیر اعظم اور چیئرمین پاکستان تحریک انصاف عمران خان کے ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری سے متعلق تفصیلی فیصلہ جاری کیا ہے. ایڈیشنل سیشن جج ظفر اقبال نے وارنٹ گرفتاری کی تفصیلی فیصلہ جاری کیا, جس میں کہا گیا ہے کہ عمران خان تفصیلی فیصلہ جس میں یہ کہا گیا ہے کہ عمران خان توشہ خانہ کیس کے جوڈیشل کمپلیکس میں عمران خان نے آنا تھا تو وہاں عمران خان آ سکتے تھے, لیکن کچہری میں عمران خان اس کیس میں نہیں پیش ہو سکتے تھے. تفصیلی فیصلہ میں عدالت کی جانب سے کہا گیا کہ وکلا نے جو ایڈیشنل سیشن پہلے اسی میں درخواست دی, بابر اعوان صاحب نے ایک دن پہلے درخواست دی اور بابر اعوان صاحب نے کہا کہ جیسے ہوتا ہے کہ جو عدالتوں کے بعد یہ اختیار ہوتا ہے کہ وہ جیل ٹرائل کرتے ہیں, کہ آپ جوڈیشل کمپلیکس میں جا کے اسپیسیفک ٹرائل کے لیے عدالتیں ججز جاتے ہیں تو وہ اپنی عدالت وہاں لگا لیتے ہیں تاکہ جو ملزمان ہیں ان سیکیورٹی کے معاملات کی وجہ سے وہ جیل میں عدالت میں نہیں آ سکتے, تو ان کا جیل ٹرائل ہوتا ہے. تو یہ کوئی انوکھی بات نہیں تھی جو بابر اعوان صاحب نے درخواست دی, جس کا اتنا مذاق میڈیا نے بنایا کہ جج صاحب کہہ رہے ہیں کہ اچھا اب میں چل کے جوڈیشل کمپلیکس جاؤں, یہ نہیں آ سکتے. تو یہ بیسیکلی تو عمران خان بابر اعوان صاحب کو چاہیے تھا کہ جو ایڈمن جج ہیں ان کو درخواست دیتے, ایڈمن جج کا یہ کام ہوتا ہے, یا ہائی کورٹ کو درخواست دی جاتی. بہرحال ایسا نہیں تھا, ہائی کورٹ نے بھی کون سا کر دینا تھا. تو جو عدالت کی جانب سے جب یہ درخواست خارج ہوئی تو پھر اگلے دن پاکستان تحریک انصاف کی قیادت گئی اور جو کل کی جو ان کی پیشی تھی اس پر پھر پاکستان تحریک انصاف کی قیادت نے کہا کہ عمران خان کا ضلع کچہری میں جو اسلام آباد کچہری ہے یہاں آنا پاسبل نہیں ہے, تو آپ ان کی حاضری استثناء آج منظور کر لیں 6 دن کے بعد. اب ان کے پاس تھی ایک توشہ خانہ ہنگامہ کیس میں, ہنگامہ آرائی کیس میں عبوری ضمانت, وہ تو پاکستان تحریک انصاف نے واپس لے لی کہ جناب وہ آج پیش نہیں ہو سکتے, آپ حاضری معافی دینے کو تیار نہیں ہیں تو آپ ہمیں ہم واپس کر لیتے ہیں, ناقابل وہ اس کو وثیقہ واپسی اب خارج کر دیں, اور اس میں ہائی کورٹ چلے گئے. جگ پہ دوسری جو درخواست تھی, دوسرا جو کیس تھا استغاثہ تھا الیکشن کمیشن کا, اس میں پھر پاکستان تحریک انصاف نے کہا کہ آپ حاضری معافی دے دیں ہمیں تو اگلی تاریخ پہ پیش کر دیں گے. 3 سال آپ نے فرد جرم رانا ثناءاللہ پہ نہیں لگائی, شہباز شریف کے اوپر آپ نے 1 سال فرد جرم نہیں لگائی اور اس کے بعد ان کی اپنی حکومت آ گئی اور وہ بری ہو گئے, تو یہاں کون سا بھی تو 2 ماہ بھی نہیں ہوئے. تو عدالت نے فیصلے میں کہا کہ عمران خان کے ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری کیے جاتے ہیں اور ان کو گرفتار کر کے 7 مارچ کو عدالت میں پیش کیا جائے. عدالت کی جانب سے 7 مارچ کو عمران خان کو عدالتی حاضری یقینی بنانے کی ہدایت کی گئی ہے. عدالت کی جانب سے کہا گیا کہ ہم نے 3:30 بجے تک عمران خان کا انتظار کیا مگر وہ پیش نہیں ہوئے, اس لیے ان کے ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری کیے ہیں. اور عدالت نے پولیس کو حکم دیا کہ 7 مارچ تک عمران خان کو گرفتار کر کے عدالت کے سامنے پیش کیا جائے. اب چونکہ یہ نان بیلیبل وارنٹ ہے اور اس میں کوئی اتنی خاص بات نہیں ہوتی اور یہ ایک روٹین کی کارروائی ہے اور چلتی رہتی ہے, اصل چیز یہ ہے کہ سپریم کورٹ آف اصل چیز یہ ہے کہ جو وارنٹ گرفتاری ہیں اب پاکستان تحریک انصاف نے یہ فیصلہ کرنا ہے کہ اس کے حوالے سے پہلے وہ حفاظتی ضمانت لاہور سے کرواتے ہیں, حفاظتی ضمانت کروا کے 7 مارچ کو پیش ہوتے ہیں, یا ان وارنٹ گرفتاری کو اسلام آباد ہائی کورٹ میں چیلنج کرتے ہیں. تو یہ میرے خیال میں پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے درخواست دے دی جائے گی, اور جب نان بیلیبل وارنٹ گرفتاری جاری ہوتے ہیں تو یہ تو بیچارے دہشت گردی کے مقدمات میں عمران خان کو نہیں پکڑ سکے. یہ کہتے تھے ممنوع فنڈنگ کا کیس ایسا ہے کہ جس میں عمران خان ہر حال میں ان کی ضمانتیں خارج ہوں گی, اس میں بھی کچھ نہیں نکلا, کچھ بھی نہیں ہے, ان سارے کیسز میں کچھ نہیں ہے. یہاں بھی جو یہ استغاثہ ہے اس میں بھی عمران خان پیش ہوں گے, یہ فارغ ہو جائے گا. جس کیس میں عدالتیں ایک تاریخ دینے کو تیار نہیں تھیں جب وہ پیش ہوتے ہیں, کیونکہ کیس تو ہوتا نہیں ہے, صرف یہ ہے کہ عمران خان کو عدالت میں پیش کروانا ہے, تو وہ بس پیش ہوتے ہیں تو وہ خارج ہو جاتا ہے. اس وجہ سے ان کی کوئی حیثیت نہیں ہے. اللہ پاک پاکستان کا میں ناصر ہو. بہت شکریہ. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.